अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ इंपॉर्टेंट जनरल नॉलेज के क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं जो आपके आने वाले पेपर्स और इंटरव्यूज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तमाम सवालात को गौर से देखें। अगर इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। कोई भी मालूमात चाहिए, कोई भी इंफॉर्मेशन या कोई भी पास पेपर, तो आप लोग हमें कमेंट में ज़रूर आगाह करें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हेडक्वार्टर ऑफ इंटरपोल इज़ लोकेटेड इन। इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहाँ पे मौजूद है? आपके ऑप्शन है वीना ऑस्ट्रिया में, न्यूयॉर्क यूएसए में, या यूके के शहर लंदन में, या फ्रांस के शहर लियोन में। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी, फ्रांस के शहर लियोन में मौजूद है। इंटरपोल इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में मौजूद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कश्मीर सोल्ड टू गुलाब सिंह इन। कश्मीर जो है गुलाब सिंह ने कब बेचा था? आपके ऑप्शन है 1846 में, 1844 में, 1842 में, या नन ऑफ दीज। इसका सही जवाब है ऑप्शन है 1846 में। मुआहदा अमृतसर के तहत 16 मार्च 1846 को कश्मीर गुलाब सिंह को बेच दिया गया। ये मुआहदा बरतानवी ईस्ट इंडिया कंपनी और गुलाब सिंह के दरमियान पहली एंग्लो सिख जंग के बाद हुआ। नेक्स्ट ने, विच इज़ द वर्ल्ड स्मॉलेस्ट कंट्री। दुनिया की सबसे छोटा मुल्क कौन सा है? आपके ऑप्शन है यूके, नेपाल, वेटिकन सिटी, या नन ऑफ दीज। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, वेटिकन सिटी। दुनिया का सबसे छोटा मुल्क वेटिकन सिटी है। तकरीबन 44 एकड़ यानी 110 एकड़ पर मुहित एक आज़ाद रियासत शहर है जो रोम इटली के अंदर मशहूर है, और इसके छोटे साइज के बावजूद ये रोमन कैथोलिक चर्च के रूहानी और इंतज़ामी मराकज़ के तौर पर काम करता है, और पोप की रैश गाह भी यही है। नेक्स्ट, द हाईएस्ट वाटरफॉल ऑफ द वर्ल्ड इज। दुनिया की सबसे ऊंची आबशार कौन सी है? आपके ऑप्शन है एंजल फॉल्स, ग्रेट फॉल्स, विक्टोरिया फॉल्स, या ब्योमा फॉल्स। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए, एंजल्स फॉल्स। दुनिया की बुलंद तरीन आबशार एंजल फॉल्स है। इसे साल्टो रेंज भी कहा जाता है, और ये वेनेजुएला में आबशार की कुल ऊंचाई जो है 979 मीटर यानी कि 3212 फुट है, जिसमें 807 मीटर यानी कि 2648 फुट की बिलातातल कमी वाक़या हुई है। ये वाकई एक दम तोड़ देने वाली कुदरती अजूबा है, और वेनेजुएला आने वाले हर शख्स के लिए ज़रूर देखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हु हैज़ बिकम द फर्स्ट यूएस प्रेसिडेंट आफ्टर द वर्ल्ड वॉर II टू विन अ 4-year री-इलेक्शन। वर्ल्ड वॉर II के बाद एक अमेरिका की तारीख में जिसने दूसरी मरतबा उसको री-इलेक्ट करके सदर बनाया गया है, वो कौन है? ऑप्शन है बराक ओबामा, जो बाइडेन, डोनाल्ड ट्रम्प, या नन ऑफ दीज। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, डोनाल्ड ट्रम्प। दूसरी जंग अज़ीम के बाद 4 साल दोबारा इंतखाब जीतने वाले पहले अमरीकी सदर डोनाल्ड डी आरन होर थे। वो 1952 में मुंतखब हुए और 1956 में दोबारा मुंतखब हुए। फिर उसके बाद 1953 से 1961 तक 2 मरतबा खिदमात अंजाम दी हैं, लेकिन रिसेंटली एक हिस्ट्री जो कायम हुई है वो डोनाल्ड ट्रम्प की है, जिन्होंने दोबारा इलेक्शन जीत के कमाला हैरिस को हरा के दूसरी मरतबा सदारती उम्मीदवार जो थे वो सदर मुंतखब हो गए हैं। Next, how many articles are there in the Constitution of the United States of America? USA के जो Constitution यानी कि आइन है उसमें आर्टिकल्स की तादाद कितनी है? आपके ऑप्शन है 6, 9, 7, या 10। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी, 7। रियासत अमेरिका का आइन 7 आर्टिकल मुश्तमिल है। ये मज़ामीन वफाकी हुकूमत की बुनियाद रखते हैं और इनके 3 शाखों के इख्तियारात और जिम्मेदारियों की वजाहत करते हैं, जिसमें कानून साजी, इंतज़ामी और अदालती शामिल हैं। लेकिन स्लेवरी वाज अबॉलिश इन अमेरिका इन विच ईयर। गुलामी अमेरिका में कब ख़त्म हुई थी? आपके ऑप्शन है 1861 में, 1865 में, 1808 में, या 1898 में। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, 1865 में। 6 दिसंबर 1865 को आइन में 13वीं तरमीम की तौसीक के साथ
1865 میں امریکہ میں غلامی کو ختم کر دیا گیا ہے. In the early period which endemic is called Black Death. کس ارلی پیریڈ میں بلیک ڈیتھ کہا گیا ہے انڈیمک کو؟ آپ کے آپشن ہے سارس کو, لیپروسی, پیلاگوئے, none of these. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی پیلاگوئے کو. ابتدائی دور میں کالی موت کو ببونگ تون کے نام سے بھی جانا جاتا تھا. یہ ایک تباہ کن وبائی بیماری تھی جس نے 1300 کی دہائی کے وسط میں یورپ اور ایشیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا, جس سے لاکھوں لوگوں کی اموات ہوئی تھی. In year with طالبان فارم گورنمنٹ افغانستان فار دا فرسٹ ٹائم. طالبان نے پہلی مرتبہ گورنمنٹ جو ہے افغانستان میں کب بنائی تھی؟ آپ کے آپشن ہے 1996 میں, 1989 میں, 1990 میں یا none of these. اس کا صحیح جواب ہے آپشن ہے 1996 میں. طالبان نے پہلی بار گورنمنٹ جو ہے 1986 میں افغانستان میں حکومت بنائی تھی. انہوں نے کابل پر قبضہ کیا اور اسلامی قانون کی سخت تشریح کرتے ہوئے امارت اسلامی افغانستان کے قیام کا اعلان کر دیا تھا. When Switzerland got the status of neutral state. سوئٹزرلینڈ نے ایک نیوٹرل اسٹیٹ کا اسٹیٹس کب حاصل کیا تھا؟ آپشن اے 1800 میں, 1810 میں, 1815 میں یا none of these. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 1815 میں. سوئٹزرلینڈ کو کانگریس آف وینا کے بعد 1815 میں معاہدہ پیرس کے ذریعے غیر جانبدار ریاست کا درجہ دیا گیا. اس نے سوئٹزرلینڈ کو غیر جانبداری کو ضابطہ طور پر بنایا گیا جو 16ویں صدی کے اول سے موجود تھی. Which country is most visited by the tourists in the modern world. ماڈرن ورلڈ کی طرف کتنے ٹورسٹ جو ہیں سب سے زیادہ کس ملک میں وزٹ کیا ہے؟ آپ کا آپشن ہے USA میں, فرانس میں, اٹلی میں یا none of these. اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی فرانس میں. جدید دنیا میں سیاحوں کی طرف سے سب سے زیادہ دیکھنے والا ملک فرانس ہے. 2024 میں فرانس نے 89.4 ملین بین الاقوامی سیاحوں کا خیر مقدم کیا اور اسے عالمی سطح پر سر فہرست مقام بنا دیا. زائرین میں اس کی بھرپور تاریخ, ثقافتی ورثے, ایفل ٹاور جیسے مشہور مقامات اور خوبصورت مناظر کی طرف روب ہوئے ہیں. Which of the following flower is called queen of water. کس پھول کو پانی کی ملکہ کہا جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہے ٹولپ کو, روز کو, لیلی کو یا none of these. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی لیلی کو. جس پھول کو اکثر پانی کی ملکہ کہا جاتا ہے وہ لوٹس ہے. لوٹس اپنی خوبصورتی اور آبی ماحول میں پھلنے پھولنے کی صلاحیت کے لیے جانا جاتا ہے جو مختلف ثقافتوں میں پاکیزگی, روشن خیالی اور پینس جنب کی علامت ہے. رونالڈ روز ڈسکور دا کازز آف. رونالڈ روز نے کیا چیز ڈسکور کی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں پولیو, ایڈس, ملیریا یا none of these. اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی ملیریا. رونالڈ روز نے ملیریا کی وجہ دریافت کی. انہوں نے بتایا کہ ملیریا جو ہے انفولیا مچھر کے کاٹنے سے پھیلتا ہے جو ملیریا پرجیولی لے جاتا ہے. جیسے ہم دریافت نے انہیں 1902 میں فزیولوجی یا طب کا نوبل انعام بھی حاصل کیا ہے. مجیب ڈیزرٹ از لوکیٹڈ ان وچ کنٹری. مجیب صحرا کہاں پہ موجود ہے, کس ملک میں؟ آپ کے آپشن ہے چلی میں, USA میں, چائنا میں یا انڈیا میں. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن بی USA میں. سرائے مجاوی امریکہ میں واقع ہے. یہ جنوبی مشرقی کیلیفورنیا میں پھیلا ہوا ہے اور اس میں نیوڈا, ایریزونا, یوٹا کے کچھ حصوں تک بھی پھیلا ہوا ہے. یہ بنجر خطہ اپنے منفرد مناظر, جو شوا کے درختوں اور درجہ حرارت کے اہم تبدیلیوں کے لیے جانا جاتا ہے. اورنج ریور از لوکیٹڈ ان ڈیش. اورنج ریور کہاں پہ موجود ہے؟ آپ کے آپشن ہیں ایجپٹ میں, ساؤتھ افریقہ میں, میکسیکو میں یا انڈونیشیا میں. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن بی ساؤتھ افریقہ میں. دریا اورنج جنوبی افریقہ میں واقع ہے اور یہ بنیادی طور پر جنوبی افریقہ سے گزرتا ہے, لیکن جنوبی افریقہ اور نمیبیا کے درمیان سرحد کا حصہ بھی بناتا ہے. یہ دریا افریقہ میں سب سے لمبا جو 220
यानी कि 2200 किलोमीटर यानी कि 1.1300 मील तक फैला हुआ है। विच कंट्री ज्वाइन सार्क लेटली? सार्क को सबसे एंड पे किस मुल्क ने ज्वाइन किया था? आपके ऑप्शन है अफगानिस्तान 2007 में, इंडिया 2008 में, चाइना 2009 में या नन ऑफ दिस। इसका सही जवाब है ऑप्शन है अफगानिस्तान 2007 में। जनूबी एशिया इलाकी तावन की तंजीम सार्क में शामिल होने वाला ताज़ा तरीन या सबसे जो लेट मुल्क है वो अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान 2007 में सार्क का 8वां रुकन बन गया था। Who was the first to measure the earth radius? किसने ज़मीन का रेडियस मेजर किया था सबसे पहले? आपके ऑप्शन है एराटोथेनेसिस, कोपरनिकस, अल्बेरूनी या नन ऑफ दिस। इसका सही जवाब है एराटोथेनेसिस ने मेजर किया था। ज़मीन का रदस की पैमाइश करने वाला पहला शख्स एराटोथेनेसिस था। ये कदीम यूनानी रियाजीदान, जोग्राफीदान और माहिर फल्कियात थे जो 196 से 276 के कबल मसीह में रहते थे। ज़मीन के फ्रेम का हिसाब लगाने के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता था, लेकिन इसके काम ने इसे ज़मीन के रदास का अंदाज़ा लगाने की भी इजाज़त दे दी है। किसने विच सिटी इज़ नॉन एज अ बिग एप्पल? किस शहर को एक बड़ा सेब के नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है वाशिंगटन को, वेलिंगटन को, लंदन को या न्यूयॉर्क को। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी न्यूयॉर्क को। न्यूयॉर्क सिटी जिसे बिग एप्पल के नाम से मशहूर है, ये उर्फी नाम 1920 और 1930 की दहाई में मकबूल हुआ। खेलों के सफाई जान में ये फोर्ड की बदौलत, जिन्होंने अपने घुड़ दौड़ के लम्हों में इस इस्लात का कसरत से इस्तेमाल किया, उर्फी नाम शहर की अजमत और एक अहम सकाफती और मालियाती मरकज़ के तौर पर इसकी हैसियत को जाहिर करता है। विच इज़ द कैपिटल ऑफ लेबनान कंट्री? लेबनान का दारुल हुकूमत कौन सा शहर है? आपके ऑप्शन है बेरूत, कैरो, बाकू या नन ऑफ दीज। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए बेरूत। लेबनान का दारुल हुकूमत बेरूत है। यह मुतहरिक शहर अपनी भरपूर तारीख, सकाफती विरसे, हलचल मचाने वाली रात की जिंदगी के लिए जाना जाता है। बेरूत को इसके कैनाती माहौल और फ्रांसीसी असर रसूख की वजह से अक्सर मशरिक वस्ता का पेरिस भी कहा जाता है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे इज ऑब्जर्व एवरी ईयर इज ऑन। दुनिया का आलमी जो अर्थ डे है, एनवायरनमेंट डे, वो कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है 1 जून को, 3 जून को, 5 जून को या नन ऑफ दीज। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 5 जून को। मौलाती आलमी दिन हर साल 5 जून को मनाया जाता है और ये एक आलमी तकरीब है जिसकी क़यादत अक़वाम मुत्तहिदा ने की है ताकि माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आगाही अमल की हौसला अफजाई की जा सके। हर साल मुख्तलिफ मौज़ूआत का माहौलियाती मसाइल पर तवज्जो मज़कूर करते हैं, जिनमें समुद्री आलूदगी, ग्लोबल वार्मिंग से लेकर पायदार खपत और जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ तक शामिल है। लेकिन व्हाट इज़ द करेंसी ऑफ टर्की? टर्की की करेंसी कौन सी है? आपके ऑप्शन है लेरा, डॉलर, टका या रुपीज़। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए लेरा। तुर्की की करेंसी तुर्की लेरा है। द स्टोनहेंज इज अमंग द 7 वंडर ऑफ द वर्ल्ड सिचुएटेड इन। जो स्टोनहेंज है, ये 7 जो अजूबे हैं उनमें से एक है, लेकिन ये कहाँ पे मौजूद है? आपके ऑप्शन है इंग्लैंड, फ्रांस, इटली या जर्मनी। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए इंग्लैंड में। स्टोनहेंज कदीम दुनिया के 7 अजायब में शामिल नहीं है, ताहम ये एक अहम पैरागोथ यादगार है जो वेल्ट शहर इंग्लैंड में मौजूद है। स्टोनहेंज अपने बड़े पत्थरों के हलकों के लिए मशहूर है और सदियों से ये जो साजिश या तहकीक का मौजू ये अभी तक चल रहा है। लेकिन वेयर इज टावर ब्रिज लोकेटेड? टावर ब्रिज कहाँ पे मौजूद है? आपके ऑप्शन है लंदन में, पेरिस में, ग्लासगो में या लिवरपूल में। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए लंदन में। टावर ब्रिज लंदन इंग्लैंड में वाक़या है और ये 3 थीम्स पर फैला हुआ ये शानदार ढांचा न सिर्फ एम ट्रांसपोर्ट लिंक बल्कि ये लंदन की भरपूर तारीख और तमीराती खूबसूरती की भी अलामत है। 1894 में मुकम्मल हुआ। इसमें 2 शानदार टावर्स जो वाक वीज से जुड़े हुए हैं, ये शहर के शानदार नज़ारे की पेश करते हैं। विच कंट्री इज अगेंस्ट यूएस एम्बार्गो अटेम्प्ट ऑन ईरान? किस मुल्क ने
جو ایران کے اوپر یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اس کے اگینسٹ ہے. آپ کے آپشن ہے رشیا، فرانس، چائنا یا انڈیا. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن سی، چائنا. کئی ممالک نے ایران پر امریکی پابندیوں کی مخالفت کا اظہار کیا، جن میں سے چین، روس اور کئی یورپی یونین کے ممالک شامل ہیں. ان ممالک نے اکثر جوہری معاہدے کے تحفظ اور ایران کے ساتھ سفارتی اور اقتصادی تعلقات کو برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور دیا ہے. When did America enter افغانستان؟ امریکہ جو ہے افغانستان میں کب انٹر ہوا؟ آپ کے آپشن ہے 2009 میں، 2000 میں، 2001 میں یا 2005 میں. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن سی، 2001 میں. امریکہ 7 اکتوبر 2001 کو افغانستان میں داخل ہوا اور یہ فوجی مداخلت جسے آپریشن انڈروم فریڈم کے نام سے جانا جاتا ہے اور 11 ستمبر کو دہشت گردانہ حملوں کے جواب میں تھا. ان کا مقصد القاعدہ کو ختم کرنا، لیکن بالآخر دوبارہ سے طالبان نے افغانستان میں حکومت اختیار کر لی ہے. ویئر از دا آئلینڈ آف فجی لوکیٹڈ؟ فجی کا آئلینڈ کہاں پہ موجود ہے؟ آپ کے آپشن ہے اٹلانٹک اوشن میں، پیسفک اوشن میں، آرکٹک اوشن میں یا نن آف دیز. اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، پیسفک اوشن میں. فجی ایک جزیرہ ملک ہے جو جنوبی بحر الکاہل میں واقع ہے. یہ نیوزی لینڈ کے شمالی جزیرے کے شمالی مشرق اور آسٹریلیا کے مشرق میں واقع ہے. فجی 330 سے زیادہ جزائر پر مشتمل ہے، جسے ویٹی لینو اور وینا دو سب سے بڑے اور اہم ترین جزائر موجود ہیں. which is the heaviest planet in the solar system؟ سولر سسٹم میں سب سے ہیویسٹ جو پلانٹ ہے وہ کون سا ہے؟ آپ کے آپشن ہے وینس، جوپیٹر، مارس یا مرکری. اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، جوپیٹر. نظام شمسی میں سب سے بھاری سیارہ مشترکی ہے. اس کا قیمتی زمین سے تقریباً 318 گنا زیادہ ہے، جو اسے ہمارے نظام شمسی کا اب تک کا سب سے بڑا اور سب سے بڑا سیارہ بناتا ہے. مشترکی کی بے پناہ کشش، شکل اور جسمانت کا نظام شمسی کو حرکیات پر خاصا اثر پڑتا ہے. which country is the major producer of maize؟ مائز کا سب سے میجر پروڈیوسر کون سا ملک ہے؟ آپ کے آپشن ہے برازیل، چائنا، امریکہ یا رشیا. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن سی، امریکہ. ریاست امریکہ دنیا کا سب سے بڑی مکئی پیدا کرنے والا ملک ہے. 2023 اور 24 کے سیزن میں تقریباً 399.7 ملین میٹرک ٹن پیدا کرتا ہے. ولنگٹن از دا کیپٹل آف؟ ولنگٹن جو ہے یہ کس ملک کا کیپٹل ہے؟ آپ کے آپشن ہے USA، چائنا، رشیا یا نیوزی لینڈ. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، نیوزی لینڈ کا. ولنگٹن نیوزی لینڈ کا دارالحکومت ہے اور یہ متحرک شہر شمالی جزیرے کے جنوب مغرب سرے پر واقع ہے. اپنے شاندار بندرگاہ، ثقافتی منظر اور ملک کے سیاسی مرکز کے طور پر جانا جاتا ہے. میانمار از اے نیو نیم آف؟ میانمار کس ملک کا نیا نام ہے؟ آپ کے آپشن ہے چلی، برما، نیگر یا تبت. آپ کا صحیح جواب ہے آپشن بی، برما. میانمار برما کا نیا نام ہے. ملک کا نام سرکاری طور پر 1999 میں اس وقت کی حکمرانی فوجی حکومت نے تبدیل کر دیا تھا. دونوں نام اب بھی مختلف سیاق و سباق میں ایک دوسرے کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں. یہ ہمارے امپورٹنٹ آج کے جنرل نالج کے کوسچن تھے جو ڈیٹیل سے اور آپشنز کے ساتھ آپ سے ساتھ شیئر کیے گئے ہیں. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور کمنٹ میں ضرور بتایا کریں، اور اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں.